आजम गढ़ से एक ऐसा नौजवान जिसने अपने खूबसूरत और बेबाक लहजे से उर्दू मुशायरों में इन दिनों हलचलें पैदा की हुई हैं। अपने खूबसूरत लहजे से आज के हालात को आईना दिखाने वाली शायरी कहना और उन अशआर को अपने खूबसूरत तरन्नुम से सजाकर सामईन की खिदमत में पेश करना, ये कमाल है जनाब शादाब आज़मी का। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत कलाम से नवाजें। मतलब ये अर्ज किया है कि किसने आखिर ये कहा, शिकवा गिला करने को रब ने बख्शी है ज़बां शुक्र अदा करने को। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। किसने आखिर ये कहा, शिकवा गिला करने को रब ने बख्शी है ज़बां शुक्र अदा करने को, रब ने बख्शी है ज़बां शुक्र अदा करने को। वो आपसे हो न सकेगा, मुझे मालूम है ये। आपसे हो न सकेगा, आपसे हो न सकेगा, मुझे मालूम है ये। हौसला चाहिए इजहारे वफा करने को। वाह वाह वाह, हौसला चाहिए इजहारे वफा करने को। बद्दुआ हम नहीं करते हैं किसी के हक में, बद्दुआ हम नहीं करते हैं किसी के हक में, सिर्फ हाथों को उठाते हैं दुआ करने। वाह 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 वाह, सिर्फ हाथों को उठाते हैं दुआ करने को। मोमिनो साथ किसी के भी बुरा मत करना, मोमिनो साथ किसी के भी बुरा मत करना। मोमिनो साथ किसी के भी बुरा मत करना। तुम तो आए हो जमाने में भला करने को। वाह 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 वाह, जमाने में भला करने को। मसलहत का ये तकाजा है बिछड़ना, वरना मसलहत का ये तकाजा है बिछड़ना, वरना दिल नहीं करता तुम्हें खुद से जुदा। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। मतलब समात फरमाएं। इरशाद। तुझे खोने का कोई गम नहीं है, तुझे खोने का कोई गम नहीं है, तुझे खोने का कोई गम नहीं है। मिला है जो वो तुझसे कम नहीं। वाह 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 वाह, किसी पानी की कीमत कम नहीं है। समाज फरमाए दोस्तों, किसी पानी की कीमत कम नहीं है, किसी पानी की कीमत कम नहीं है। हर एक पानी मगर ज़मज़म नहीं। वाह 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 वाह। जितने डॉक्टर यहाँ हैं वो सब सुने कि मेरा ज़ख्म जिगर जो ठीक कर दे, सुने कि मेरा ज़ख्म जिगर जो ठीक कर दे, मेरा ज़ख्म जिगर जो ठीक कर दे, किसी के पास वो मरहम। वाह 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 वाह, शादाब जिंदाबाद। क्या कहना, क्या कहना। बहुत शुक्रिया। कि मुकाबिल फिर कोई अपना ही होगा, मुकाबिल फिर कोई अपना ही होगा, कि दुश्मन में तो इतना दम। वाह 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 वाह। अरे शादाब, तो एक बार जरा सा मुझे आप बताएं, इधर वाले भी बता दें। बहुत शुक्रिया। कि कोई शिकवा कोई गिला है क्या, वाह, सच बता मुझसे तू खफा है क्या।
کیا کہنا؟ سچ بتا مجھ سے تو خفا ہے کیا، ٹھیک سے بات کیوں نہیں کرتے، ٹھیک سے بات کیوں نہیں کرتے، کیا کوئی اور مل گیا ہے کیا؟ ارے واہ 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 واہ، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ کوئی شکوہ کوئی گلہ ہے کیا، سچ بتا مجھ سے تو خفا ہے کیا، ٹھیک سے بات کیوں نہیں کرتے، کیا کوئی اور مل گیا ہے کیا، میں چھلکتی ہے تیری آنکھوں سے، میں چھلکتی ہے تیری آنکھوں سے، تیری آنکھوں میں میکدہ ہے کیا، تیری آنکھوں میں میکدہ ہے کیا، اب تو آنکھوں سے خون بہتا ہے، اب تو آنکھوں سے خون بہتا ہے، زخم ناسور بن گیا ہے کیا، اور میں جو رویا تو رو دیے تم بھی، میں جو رویا تو رو دیے تم بھی، تم کو بھی عشق ہو گیا ہے کیا۔ پیش کرتا ہوں سماعت کریں مطلع۔ ایک حسین پاتھر کو ہم خدا بنا بیٹھے، ایک حسین پاتھر کو ہم خدا بنا بیٹھے، سر کہاں جھکانا تھا، سر کہاں جھکانا تھا، سر کہاں جھکا واہ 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 واہ، بھائی شاداب زندہ باد زندہ باد، کیا کہنا؟ کہاں جھکا بیٹھے۔ اور دیکھیے آپ کے ساتھ تو یہ معاملہ نہیں ہوا ہے، ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں کہ سر کہاں جھکانا تھا، سر کہاں جھکا بیٹھے، اس فریب دنیا کو ہم سمجھ نہیں پائے، اس فریب دنیا کو ہم سمجھ نہیں پائے، کس سے دل لگانا تھا، کس سے دل لگانا تھا، کس سے دل لگا بیٹھے، کس سے دل لگانا تھا، کس سے دل لگا۔ اب بیدار ہوئے ادھر والے، پیش کرتا ہوں ایک شعر اور ملاحظہ فرمائیں کہ اس فریب دنیا کو ہم سمجھ نہیں پائے، ان کی مسکراہٹ کا کچھ سبب نہیں معلوم، ان کی مسکراہٹ کا کچھ سبب نہیں معلوم، وہ جو مسکرائے تو ہم بھی مسکرا بیٹھے، مسکرائے تو ہم بھی عشق میں لٹ کر ہیں آباد، عشق میں لٹ کر ہیں آباد۔ سنے ڈاکٹر صاحب؟ عشق میں لٹ کر ہے آباد، عشق میں لٹ کر ہیں آباد، عشق میں لٹ کر ہیں آباد، عشق میں لٹ کر ہیں آباد، مجنوں راجھا اور فرہاد، مجنوں راجھا اور فرہاد، آپ بھی ہم پر مرتے تھے، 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 بھول گئے ہیں یا ہے یاد، بھول گئے ہیں یا ہے یاد۔ ایک مطلب پڑھ کر کے پھر آپ کی اجازت۔ ایک بار
دیکھ لے مجھے. پیش کرتا ہوں سماعت کریں کہ ایک بار دیکھ لے مجھے رخ اپنا موڑ کر. ایک بار دیکھ لے مجھے, ایک بار دیکھ لے مجھے رخ اپنا موڑ کر. کیا کہنا؟ میں جا رہا ہوں آج تیرا شہر چھوڑ کر. واہ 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 واہ. میں جا رہا ہوں آج اتنا بتا دے دل کی تسلی کے واسطے. اتنا بتا دے دل کی تسلی کے اتنا واسطے. بتا دے دل کی تسلی کے واسطے. کیا پا لیا ہے تو نے میرے دل کو توڑ کر. میں جا رہا ہوں آج تیرا شہر چھوڑ کر. کیا کہنا.